अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फैज़ान एजुकेशन में आपको खुश आमदीद। आज का हमारा टॉपिक है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का होम टैब। जैसा कि आप ऊपर देख रहे हैं, हमारे पास यहाँ पर डॉक्यूमेंट 1 लिखा हुआ है और इसी के साथ जब आप लेफ़्ट में आते हैं तो हमारे पास ये रीडू की कमांड है कंट्रोल वाई, एंड देन अंडू की कमांड है हमारे पास कंट्रोल जेड। जब कोई गलती होती है तो हम कंट्रोल जेड को प्रेस करते हैं और वापस उसी जगह पर आने के लिए हम कंट्रोल वाई या इस एरो पे हम क्लिक करते हैं। इसी के साथ साथ हमारे पास लेफ्ट हैंड पे देखें कंट्रोल एस सेव है। आप जो भी डॉक्यूमेंट लेंगे उसे आप कंट्रोल एस से सेव करेंगे फर्स्ट। सी ड्राइव में या डेस्कटॉप पे सेव मत कीजिएगा, अगर आपकी विंडो करप्ट हो जाती है तो आपकी जो फाइल होगी या असाइनमेंट होगी वो भी ख़राब हो जाएगी, क्योंकि आप विंडोज़ करेंगे तो वो फाइल आपकी डिलीट हो जाएगी। कहीं पर भी आप इसको सेव कर सकते हैं। जैसे हमारे पास यहाँ पर हमने लिख दिया होम टैब, सेव कर लिया हमने। यहाँ पर टेक्स्ट को हम लेते हैं इक्वल टू रेंट, आप लिखेंगे, उसके बाद आपने ब्रैकेट ओपन एंड क्लोज करना है, देन प्रेस इंटर। तो आपके पास ये 3 जो है वो पैराग्राफ आ जाएंगे जो कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के इंसर्ट से रिलेटेड है। कट है, जब तक आप सिलेक्शन नहीं करेंगे आपके पास ये कट नहीं होगा। कट का मतलब ये है कि आप एक बार यहाँ से इसे क्रॉप करने के बाद आप दूसरी जगह चाहें तो इसे पेस्ट कर सकते हैं, या कीबोर्ड से आप कंट्रोल वी भी प्रेस कर सकते हैं। कॉपी के लिए आपको सिलेक्शन ही करना होगा, जितना एरिया आप कॉपी करना चाहते हैं आप या तो कीबोर्ड से कंट्रोल सी को प्रेस करें, या ईज़िली आप इस पर जहाँ मेरा माउस देख रहे हैं यहाँ पर आपने कॉपी करना है। कॉपी मीन्स कि डुप्लीकेट इंटर करेंगे और यहाँ पर ही हम या तो कीबोर्ड से कंट्रोल वी करेंगे पेस्ट के लिए, या आप इस आइकन में जाकर इसे हम पेस्ट कर देंगे। इसी के साथ साथ अगर आप इसका फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज करना चाहें तो आप इस पर क्लिक करेंगे, फ़ॉन्ट स्टाइल आपने यहाँ से चेंज कर दिया। फॉर्मेट पेंटर हमारे पास यहाँ पर यूज़ ये है कि आप कोई भी अल्फ़ाबेट या कोई भी वर्ड आप इसको सिलेक्ट करें। फॉर्मेट पेंटर करने के बाद जब आप दूसरे पैराग्राफ पे जाएंगे आपने सिर्फ जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, तो ये भी फर्स्ट पैराग्राफ की तरह इसकी जितनी भी सेटिंग होगी वो चेंज हो जाएगी। इसी के साथ साथ हमारे यहाँ पर फ़ॉन्ट की साइज़ है, आप यहाँ से साइज़ बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। कैपिटल एस इसकी साइज़ इंक्रीज़ होगी और स्मॉल एस इसकी साइज़ डिक्रीज़ होगी। इसी के साथ साथ जब आप ये पैराग्राफ हम तमाम सेलेक्ट कर लेते हैं, या कंट्रोल ए प्रेस करके भी आप पूरी फाइल में जो भी डॉक्यूमेंट हैं टेक्स्ट है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर हमारे पास है सेंटेंस केस। इसका मतलब है कि फ़र्स्ट अल्फ़ाबेट आपके पास कैपिटल होगा, बाकी सब स्मॉल होंगे जब तक वो सेंटेंस एंड ना हो जाए। इसी के साथ साथ हमारे पास लोअर केस से तमाम अल्फ़ाबेट छोटे हो जाएंगे, अपर केस से तमाम अल्फ़ाबेट्स कैपिटल हो जाएंगे। कैपिटलाइज ईच वर्ड का मतलब ये है कि फ़र्स्ट अल्फ़ाबेट आपका कैपिटल होगा, बाकी सारे जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो स्मॉल होंगे। इसके बाद है टॉगल, फ़र्स्ट अल्फ़ाबेट स्मॉल होगा, बाकी तमाम जो हैं वो ऑल कैपिटल होंगे। इसी में हम सेंटेंस केस पे काम करते हैं। जिस लाइन या पैराग्राफ में आपने फॉर्मेट हटा देना है तो आप यहाँ पर क्लियर फॉर्मेट पे इजीली क्लिक कर सकते हैं। कंट्रोल जेड करके हम पीछे आते हैं अपनी तमाम सेटिंग पर। अगर आपने किसी भी लाइन या किसी भी पैराग्राफ को आपने बोल्ड करना है तो आप या तो कीबोर्ड से कंट्रोल बी प्रेस करें, या तो आप यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं। इटैलिक के लिए कंट्रोल आई कीबोर्ड से प्रेस करें, या तो आई पे क्लिक करें। अंडरलाइन के लिए आप कीबोर्ड से कंट्रोल यू, या आप यहाँ पर कोई भी अंडरलाइन सेलेक्ट कर लें। कलर भी आप दे सकते हैं अंडरलाइन का। इसके साथ साथ अगर आप और अंडरलाइंस देखना चाहें तो मोर अंडरलाइंस में जाएं, यहाँ पर ये तमाम डिज़ाइन मौजूद हैं, कलर भी आप इजीली चेंज कर सकते हैं। इसके साथ साथ वो पैराग्राफ जो आप दिखाना चाहते हैं कि शो एज अ डिलीटेड, तो आप यहाँ से स्ट्राइक थ्रो को आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। कोई भी टेक्स्ट ऐसा है जिसे आप, जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास एक फार्मूला है वाटर का H2O। अब हाइड्रोजन के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो डाउन होते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबस्क्रिप्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे, और अगर आपने 4 × 4 को पावर करना है 2 का, तो आप यहाँ से सुपर स्क्रिप्ट की कमांड जो है वो इजीली यूज़ करेंगे। फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज करना है तो आप यहाँ से ए पे क्लिक करेंगे, तो हमारे पास ये दीगर स्टाइल्स भी टेक्स्ट के मौजूद हैं। इसी के साथ हमारे पास है हाईलाइटर। कोई भी ऐसे डिफ़िकल्ट वर्ड्स या आपने इसकी मीनिंग निकालनी हो, या आपने स्पेलिंग राइट करनी हो किसी कंपटीशन के लिए, तो आप यहाँ से इसको हाईलाइट कर सकते हैं। पूरी आप पैराग्राफ को, पूरी लाइन जो इम्पोर्टेंट है उसको आप हाईलाइट कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप फ़ॉन्ट का कलर चेंज करना चाहें तो आप यहाँ से इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास यहाँ पर आते हैं बुलेट्स। आप कोई भी डिज़ाइन यहाँ से ले लें, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने अपने नाम लिख लिया फैज़ान, यहाँ पर हमने कर दिया चैनल का जो मेरा नाम है यूट्यूब का, फैज़ान एजुनेशन, ठीक है। अगेन एंटर करेंगे तो साइन आपके पास डिसअपियर हो जाएगी। इसमें अगर आप डिज़ाइन देना चाहें तो डिफ़ाइन न्यू बुलेट करें। आप सिंबल्स भी दे सकते हैं। आप पिक्चर में जाने के बाद या तो इंपोर्ट भी कर सकते हैं,
یا یہاں سے بھی آپ جو آئیکن ہے یہاں سے آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. فونٹ میں جائیں گے تو فونٹ کے آپ یہاں سے جو ڈیزائن ہے جو سائن ہے وہ چینج کر سکتے ہیں. لیفٹ سینٹرڈ یا رائٹ یہاں سے بھی آپ کر سکتے ہیں بلیٹ کا، جیسا کہ آپ یہاں پر یہ دیکھ رہے ہیں. ہم کرتے ہیں لیفٹ کیونکہ انگلش ہمارے پاس لیفٹ سے شروع ہوتی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ نمبرز دینا چاہیں تو یہاں سے نمبرز دے سکتے ہیں. اگر ڈیفائن نیو بلٹ نمبر فارمیٹ پہ جائیں گے تو یہاں پر ہمارے پاس یہ تمام پراپرٹیز موجود ہیں. پوزیشن وائز دینا چاہیں تو وہ بھی آپ دے سکتے ہیں. سیریز وائز دینا چاہیں وہ بھی دے سکتے ہیں. اردو میں دینا چاہیں تو اردو بھی آپ ایزیلی یوز کر سکتے ہیں. یہاں سے ہم کوئی بھی ایک سلیکٹ کر لیتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل میں نے یہاں پہ لکھ دیا فیضان پٹھان، اور یہ میں نیمز لکھ رہا ہوں، ٹھیک ہے. اور یہ آپ دیکھیں یہ میں نیمز لکھتا جا رہا ہوں تو یہ کاؤنٹیبل بھی ہیں. انٹر پریس کرنے کے بعد دوبارہ انٹر پریس کریں گے تو آپ یہ چینج کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہمارے پاس ہیں ڈفرینٹ نمبرز. آپ نے کوئی بھی ایک نیم لکھا، انٹر کرنے کے بعد آپ ٹیپ پریس کریں گے تو اس کی ڈیزائن جو ہے وہ چینج ہو جائے گی. پھر آپ کوئی بھی ایک چیز لکھتے رہیں، ٹیپ پریس کریں گے پھر یہ اگین سائن چینج ہوگی، ٹیپ پریس کریں گے تو یہ سائن چینج ہوتی ہوئی چلی جائیں گی. اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پر نیچے لیفٹ سینٹر اینڈ دین رائٹ. لیفٹ آلریڈی ہمارے پاس ہے، رائٹ اینڈ دین سینٹر. رائٹ کرنا چاہیں تو آپ یہ دیکھیں یا تو کنٹرول آر پریس کریں کی بورڈ سے، یا تو آپ اس پہ کلک کریں یہ رائٹ ہو جائے گا. سینٹر کرنا ہے کنٹرول ای یا اس پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس یہ سینٹر ہو جائے گا. اوپر جو ہم نے پیراگراف دیے تھے اس میں دیکھیں یہاں سے تو بیلنس ہے، پر یہ اینڈ میں دیکھیں گے تو ہمارے پاس یہ بیلنس نہیں ہے. آپ نے ان سب کو سلیکٹ کیا اور یہاں سے کنٹرول جے کی بورڈ سے، یا آپ اس آپشن میں جانے کے بعد بھی اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ یہاں پر میں نے اپنا نیم لکھ دیا. آپ اس کو آگے کرنا چاہیں تو آپ دیکھیں یہ تو ویسے ہی ڈیکریز انڈینٹ ہے، آپ انکریز کرنا چاہیں تو اس کو آپ انکریز پہ لے کر جا سکتے ہیں. انٹر پریس کر کے میں نیچے آؤں گا. اسی کے ساتھ ہمارے پاس ہے یہاں پر سیٹنگ ہے لیفٹ ٹو رائٹ. جب ہم انگلش لکھتے ہیں تو لیفٹ ٹو رائٹ کرتے ہیں، اور اس پہ آپ کلک کریں گے رائٹ ٹو لیفٹ. تو ہم جب اردو لکھیں گے تو آپ یہاں سے اس طرح سے اردو لکھیں گے تو یہ رائٹ ٹو لیفٹ ہی ہوگا. ہم اس کو دوبارہ لیفٹ ٹو رائٹ کر لیتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارے پاس یہ ڈسینڈنگ اور اسینڈنگ آپشن ہے، اے ٹو زیڈ یا زیڈ ٹو ہے. اس میں آپ جیسے فار ایگزامپل نیم میں نے لکھا فیضان، یہاں پر میں نے لکھ دیا احمد رضا. زوحان لکھ دیا زہیب، پھر میں نے لکھ دیا علی رضا، پھر میں نے لکھ دیا یہاں پر فیصل. آپ ان تمام نیمز کو الفابیٹیکل آرڈر میں دینا چاہیں تو آپ اس پہ کلک کریں. پیراگراف ہے تو ٹیکسٹ، نمبر ہے تو نمبر سلیکٹ ہوگا، اینڈ ڈیٹ ہوگی تو ڈیٹ. اسینڈنگ ہے تو آپ اسینڈنگ کر سکتے ہیں، اور ڈسینڈنگ کرنا چاہیں تو آپ اس کو ڈسینڈنگ بھی کر سکتے ہیں. یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ ہے، میں اسینڈنگ کر دیتا ہوں. اسی کے ساتھ جب ہم نیچے آتے ہیں تو ہمارے پاس یہاں پر لائن میں اگر آپ اسپیس دینا چاہیں پیراگراف میں بٹوین دا لائنس وہ آپ دے سکتے ہیں ایزیلی. یہ دیکھیں کمانڈ اسپیس دے دیں. ریموو کرنا چاہیں تو آپ اس اسپیس کو بٹوین دا پیراگراف اب ریموو کر سکتے ہیں. فرق واضح نظر آ رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ یہاں پر اب میں نے یہاں پہ لکھ دیا فیضان ایڈیونیشن. اس کو ہم سینٹرلائز کر لیتے ہیں. تھیم کلر دینا چاہیں تو آپ یہاں سے تھیم کلر بھی ایزیلی دے سکتے ہیں. بارڈر میں کرنا چاہیں تو آپ اس کو تو لیفٹ رائٹ ٹاپ یا آل بارڈرز کر سکتے ہیں. اگر آپ نے بارڈر ہٹانی ہو تو آپ یہاں سے نو بارڈر بھی کر سکتے ہیں. میں بارڈر دے دیتا ہوں. اسی کے ساتھ ہمارے پاس یہ ایک ہائیڈ اینڈ شو کا ایک آپشن ہے. آپ جب بھی اس پہ کلک کریں گے جو ڈاٹ ہے وہ اسپیس کاؤنٹ ہوگا. ٹیپ کے لیے آپ کے پاس یہاں پر ایرو آئے گا، اور جہاں بھی آپ نے انٹر پریس کیا وہاں پر یہ آئیکن آئے گا. اس کے بعد ہمارے پاس ہیڈنگس ہیں. آپ چاہیں تو یہاں سے کوئی بھی ایک ہیڈنگ یوز کر سکتے ہیں. اسٹائلس میں آئیں گے تو یہاں پر آپ اسٹائل بھی چینج کر سکتے ہیں، اور یہاں کلرز میں آئیں گے تو آپ ایزیلی یہاں سے کلر بھی چینج کر لیں گے. اور فونٹ اسٹائل بھی آپ چینج کر سکتے ہیں، ایز ویل ایز آپ پیراگراف کی سیٹنگ جو نارمل ہے اٹ مینس کہ فارمل ہے آپ اس کو فارملی رکھ رہے ہیں. چینج کرنا چاہیں تو آپ اس کو چینج بھی ایزیلی کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس یہاں پر فائنڈ ہے، فائنڈ ایڈوانس ہے، اینڈ دین گو ٹو. اگر آپ فائنڈ ایڈوانس میں آتے ہیں تو تینوں چیزیں آپ کے پاس آ جائیں گی. فائنڈ کریں گے جیسے ہمارے پاس یہاں پر انسرٹ ہے، یہ فائنڈ ہوگا. اور اسی میں ہی اگر آپ ریپلیس کرنا چاہیں آپ ایڈوانس فائنڈ میں بھی آ جائیں، یا آپ ڈائریکٹ ریپلیس پہ بھی کلک کر سکتے ہیں. پہلے ہوگا فائنڈ واٹ، آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، ہم نے کہا انسرٹ. ریپلیس بھی جیسے ہم نے کر دیا، بھی جہاں بھی آپ کے پاس انسرٹ ہوگا وہاں پر لکھا ہوا آ جائے فیضان ایڈیونیشن.
रिप्लेस ऑल करेंगे